अज़ान कुकिंग एंड गार्डनिंग। आज हम आपसे कोलियस प्लांट के बारे में बात करेंगे। तो कोलियस प्लांट हमारे पास जो ये लगा हुआ है, ये कोलियस प्लांट हमारे पास तकरीबन इसके 2.5 से 3 साल हो गए। ये ज़्यादा पुराना नहीं है हमारे पास। तो मुझे एक नर्सरी में मैंने देखा था, तो वहाँ मुझे पसंद आ गया। तो वहाँ से मैं उनसे एक शॉपर में एक लगा हुआ था छोटे ग्लासेस में, तो वहाँ से मैं उनको 50 रुपये में ले आया था। छोटा सा पौधा था उस वक्त ये। तो फिर ये हमारे यहाँ फैलता रहा है, कई बार ख़त्म हुआ है, कई बार फिर शुरू हुआ है। तो ख़त्म होने से मुराद ये है कि ये जब 12वां महीना आता है, 12वां और पहला महीना, उस महीने में अगर इसकी केयर ना की जाए तो ये इसका ज़ाहिर ये ख़त्म हो जाता है। और इसकी रूट स्टॉक जो है, मेन ब्रांचेस इसकी जैसे ये है, तो ये बच जाती हैं और यही बची हुई थी इस साल भी। तो फिर दोबारा इसने ग्रोथ शुरू किया है। तो मेरा इस साल तवज्जो जो है वो ज़्यादातर अज़ान कुकिंग एंड गार्डनिंग पर ज़्यादा मेरी तवज्जो है। यूट्यूब से रिलेटेड होने की कोशिश कर रहा हूँ, तो इसलिए इस पर इतनी ज़्यादा तवज्जो नहीं दी गई है। बाकी बहुत से पौधे मेरे पास, तो वो मैं आपको बता रहा हूँ। तो ये मेरे पास काफ़ी मकदार में पौधे हैं। तो ये दर्जा हरारत 43 और 44 चल रहा है, जिस वजह से आपको हालत देर नज़र आ रही है पौधों की। तो बहरहाल ये वक्त भी गुजर जाएगा, तो सावन भी आएगा, बारिशें भी होंगी, सब कुछ होगा। उम्मीद पर दुनिया कायम है। तो बात कर रहे थे हम कोलियस प्लांट की। तो कोलियस प्लांट जो है, इसमें इसका ये है कि ये आपको इसकी अगर आपने दोबारा रीप्लांट करना है इसको, तो उसका भी मैं आपको तरीका बता देता हूँ। रीप्लांट करने का तरीका ये है कि आप इसमें से, अब ये जैसे मैं आपको बताता हूँ, ये जैसे एक छोटी सी शाख है, तो इसको आपने करना क्या है, आपने इससे ये जो फालतू पत्ते हैं, इसके साथ ये 2-3 पत्ते हैं, यानी इसके जो लीफ हैं, ये 2-3 शुरू वाले, तो ये लीफ आपने तोड़ देने हैं। तोड़ने के बाद इसका बिल्कुल इजी तरीका मैं आपको बताता हूँ, कोई रॉकेट साइंस नहीं है इसमें। तो इसको आप यहाँ पर ऐसे जगह बनाएं, और जगह बनाकर उसमें आप इसको ऐसे लगा दें और ऐसे इसमें मिट्टी डाल दें। तो बस ये आपका रीप्लांटेशन हो गई है। बस इसका इतना सा है, कोई इतनी बड़ी रॉकेट साइंस नहीं है इसमें। तो इसी तरह से आप जितने पौधे चाहें बना सकते हैं। आपके पास इसकी सिर्फ ब्रांचेस होनी चाहिए। जितनी ज़्यादा आपके पास ब्रांचेस हो सकती हैं, उतने ज़्यादा आपके पास ये पौधे भी बन सकती हैं। उसके बाद इसका दूसरा तरीका जो मैं आपको बताता हूँ, दूसरा तरीका इसका ये है कि इसमें आप देखें तो आपको यहाँ पर एक, इसमें आपको बर्ड फ्लावर नज़र आएगा। बर्ड फ्लावर इसमें ये है, इसका बर्ड फ्लावर है। तो यहाँ से आपको सीड मिल सकते हैं। अच्छा, मैं आपको साथ में ये बात बताता चलूँ कि इसके जो सीड हैं वो इतने बारीक हैं, इतने बारीक हैं कि अगर मैं एक मिसाल देता हूँ, अगर आँख में हवा के ज़रिए आँख में अगर पड़ जाए, तो मेरा ख्याल है आँख को भी तंग नहीं करेगा। होता है ना, कोई कचरा आँख में पड़ जाए तो फिर आँख को साफ़ करना पड़ता है, सेट करना पड़ता है, पानी मारना पड़ता है। तो ये इतना बारीक है कि ये आपकी आँख को भी महसूस नहीं होगा। तो इसको संभालना, और ये कब ज़ाहिर होगा, कब ये अपनी पोजीशन में आएगा, तो कब उसको हम वहाँ से हार्वेस्ट करेंगे और कब उसको लगाएंगे, तो ये भी एक रॉकेट साइंस है। तो उसके लिए मैंने ये हल निकाला है कि मैं आपको बताता हूँ उसका हल। उसका हल ये है कि ये, क्योंकि बहुत बारीक और बहुत ज़्यादा बारीक बीज है, आँख से, नॉर्मल आँख से नज़र भी नहीं आता। तो
اس کا یہ طریقہ ہے کہ آپ نے اس کو ایسا کرنا ہے کہ اس کے اوپر آپ نے شاپر جو ہے وہ آپ نے اس پر لگا دینا ہے. تو یہ آپ دیکھیں تو اس طریقے سے آپ نے اس پر شاپر لگا دینا ہے. اور یہ آپ کو اس میں اندر اس کا جو برڈ فلاورنگ ہے شاپر سے اندر آپ کو نظر آ رہی ہوگی، یہ محسوس ہو رہی ہے، اس کے اندر نظر آ رہی ہے. تو جب اس میں سے بیج نکلیں گے تو وہ ہمیں تو ایسے نہیں پتہ چلے گا، رات کو نکل کے گرتے ہیں یا کس ٹائم پر گرتے ہیں، میں وہ پاس تھوڑی ہو سکتا ہوں اس وقت. تو اس کا یہی علاج تھا میرے پاس، تو یہ میں نے اس کو شاپر میں پیک کر دیا ہے. اب جیسے کیونکہ یہ ابھی بالکل تیار ہے، بیج آج یا کل میں گرنے والے ہیں، تو اس لیے اس پر شاپر لگا دیا ہے. تو یہ جب اس میں گریں گے تو میں شاپر کو یہاں سے اوپر والی طرف سے پہلے اس کو کھولوں گا، اس کے بعد نیچے سے اس کو ہاتھ رکھ کے تو نیچے سے اس کو الٹا کر کے شاخ کو نیچے کی طرف لے آئیں گے. جیسے کہ آپ دیکھیں تو اس طرح سے اس کو گھما کے نیچے کی طرف لے آئیں گے، تو پھر یہ یہاں اندر کے اندر ہی رہ جائیں گے. تو پھر اس کے بعد میں اس کو اس میں سے علیحدہ کر کے تو میں اس شاپر کو ہاتھ کی ہتھیلی پر یا کسی ایسی چیز پر جہاں یہ محسوس ہو سکے، یا وائٹ کاغذ ہو تو اس پر یہ محسوس ہو سکیں گے، کیونکہ یہ ہلکے سرمئی کلر میں ہوتے ہیں، ہلکے کلر میں، سرمئی سے بھی ہلکا سرمئی ہوتا ہے. تو پھر یہ اس میں گریں گے تو اس میں آپ کو بڑی غور سے ان کو دیکھنا پڑے گا. ہوں گے وہ کافی مقدار میں ہوں گے لیکن محسوس نہیں ہوتے ہیں وہ. تو پھر ان کو آپ وہاں سے کسی جگہ پر زمین جو آپ پہلے اس کے لیے آپ جگہ بنا کر رکھیں کسی پاٹ میں. مٹی جو ہے اس میں سب سے بڑی بات میں آپ کو بتا دیتا ہوں، اس میں جو عام نارمل سوائل ہے آپ نے وہ استعمال کرنی ہے، یا کوکو پیٹ بھی آپ نے استعمال نہیں کرنا، کیونکہ کوکو پیٹ کے جو دانے ہوتے ہیں، ذرات جو ہوتے ہیں وہ موٹے ہوتے ہیں، تو یہ بیج وہاں پر غائب ہو جائیں گے، تو ان کا پتہ ہی نہیں چلے گا. ان کے اسپیس ہوتے ہیں، ان ذرات کے اسپیس ہوتے ہیں، ان اسپیس کے میں سے ہوتا ہوا یہ پانی کے ذریعے اندر چلا جائے گا. تو پھر یہ وہاں سے گہرا چلا جائے گا، تو پھر وہاں سے سامنے بھی نہیں آ سکے گا، تو آپ کو مل بھی نہیں سکے گا. اور وہاں سے یہ اس میں اتنی پاور بھی نہیں ہے، کیونکہ بڑا بیج ہو تو وہ تو کہیں نہ کہیں سے اوپر آ جاتا ہے، تو یہ اوپر پھر نہیں آ سکے گا، تو پھر اس کا حل ممکن نہیں. اس لیے آپ نے نارمل سوائل جو ہے، گارڈن سوائل، نارمل سوائل، اس میں کوکو پیٹ بھی نہ ہو، اس میں کاؤ ڈنگ یا ورمی کمپوز کوئی ایسی چیز اس میں نہ ہو. پچھلے سال کی نارمل سوائل جو ہے آپ کے گملوں سے وہ آپ استعمال کریں گے. وہ بھی اگر آپ باریک جالی کے ساتھ چھان کے تو اس کو آپ استعمال کریں گے تو اس میں یہ آپ کا بیج سیف رہے گا. اور پھر اس کو آپ نے پانی بھی جو ڈالنا ہے وہ بھی اسپرے کے ذریعے ڈالنا ہے. اس میں پانی آپ نے فلڈ نہیں کرنا، یا کسی بڑے بھاری برتن سے، مثلاً کسی لوٹے سے یا کسی جگ سے یا کسی گلاس کی مدد سے آپ نے نہیں ڈالنا. اس کو آپ نے فوارے کی مدد سے بھی نہیں ڈالنا ہے. اس کو آپ نے اس پر ایک اسپرے ہوتا ہے جو کپڑے استری کرنے کے لیے اس بھی استعمال ہوتا ہے وہ اسپرے، تو وہ اسپرے جو ہے تو اس اسپرے کے ذریعے آپ اس کو وہاں پر اسپرے کریں گے تاکہ نارمل پانی سے. تو پھر یہ 2 بار 3 بار اسپرے کرنے سے بیج جو ہیں وہ جلدی نکل آتے ہیں. اور وہ بیج جو نکلیں گے، جو پودے نکلیں گے، وہ پودے بھی بہت چھوٹے ہوں گے، ان کی بھی آپ کو 1 ہفتہ تک بہت زیادہ کیئر کرنی پڑے گی، تب جا کے وہ پودے آپ کو مل سکیں گے اور حاصل ہو سکیں گے. تو میرا خیال ہے یہ ویڈیو ہماری کافی ہو گئی ہے، تو اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اوکے، خدا حافظ.